बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहल डाल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की किस्वार कहानी का नाम है मिनाश। शहर से कोसों दूर वीरान जंगल के बीचों बीच वो शगस्ता खंडरात इस वीराने की पुरस्कारियत को बढ़ाने में पेश पेश थे। इस तरफ आने वाले सयाह और शिकारी वहाँ के वीरानों में गुम हो जाते थे। वहाँ पर गुम होने वाले लोगों में से अब तक किसी का सुराग भी नहीं मिल सका था। टूटे फूटे खंडर काफ़ी वसी रकबे पर फैले हुए थे, जो कहीं सही सालिम कमरों की शक्ल में थे तो कहीं गिरी हुई दीवारें और छतें। वहाँ पर हर वक्त मौत का सा सकूत छाया रहता था। वहाँ पर सांप, बिच्छू और दीगर हशरात की बहुतात थी। इस खंडर में किसी जी रूह का होना नामुमकिनात में से था। इसके बावजूद इस खंडर के एक कमरे में जिंदगी के आसार मौजूद थे। 5 इंसान थे वो, जिनमें 2 औरतें और 3 मर्द। पांचों के जिस्म पर लिबास नाम की कोई चीज़ ना थी। मर्द उल्टे लटके हुए थे और इनके सरों के ऐन नीचे लकड़ियों का अंपार लगा हुआ था, जबकि दोनों लड़कियां नायलून की रस्सियों से बंधी सीधी खड़ी थीं। पांचों इस वक्त बेहोश थे। पहले तीनों लड़कों को होश आया, फिर वक्फे वक्फे से वो लड़कियां भी होश में आ गईं। डर का एहसास होते ही वो कराहने लगी। इनके बाजुओं और गर्दनों में से जहां जहां रस्सियां प्योस थीं, खून निकलकर जम चुका था। वो हैरत से एक दूसरे को देख रहे थे। एक लड़की ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला तो जबान में प्योस सुई की वजह से इसकी तकलीफ भरी चीख ही निकल सकी। सभी के मुंह में इसी तरह सुइयां प्योस की गई थी। वो सब चेहरे से घबराए हुए लग रहे थे। लड़कियां अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करने लगी, मगर इनकी हर हरकत इन्हें तकलीफ दे रही थी। आखिर उन्होंने खुद को हालात के रहमो करम पर छोड़ दिया, मगर तीनों लड़के अपने आप को छुड़ाने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। इनके हाथ इनकी कमर पर बंधे थे और पांव मजबूत रस्सी से बांधकर रस्सी ऊपर छत में फिक्स कुंडों में लगाई गई थी। इन तीनों में से एक लड़के ने अपना जिस्म ऊपर उठाया, बाजुओं को कमर से ऊपर बांधे पांव तक ले आया और जिस्म को कमान की तरह मोड़ते हुए बाजुओं की रस्सियां मुंह तक ले आया। दांतों से रस्सी की गांठ खोलने की कोशिश की, मगर जबान में लगी सुई तकलीफ देने लगी। इसने कराते हुए मुंह को पूरा खोला, जबान बाहर निकालने की कोशिश की। इन्हें यहाँ कैद करने वाले किसी भी वक्त आ सकते थे, यही मौका गनीमत था। इसने तकलीफ की परवाह न करते हुए गांठ खोलना शुरू कर दी। जैसे जैसे गांठ खुल रही थी, इसके मुंह से खून की रवानी तेज होती जा रही थी, मगर इसके इरादों से लगता था वो हर कीमत पर यह रस्सियां खोलकर खुद को आज़ाद करना चाहता है। थोड़ी ही देर में इसके हाथ आज़ाद हो गए। इसने अपने पाँव की रस्सियां खोलना शुरू कर दी। अभी वो एक गांठ ही खोल सका था कि कमरे का दरवाज़ा खुला। इसने गर्दन मोड़कर पीछे देखा तो खौफ से इसकी आंखें फैलती चली गईं। इसने अपनी सारी तवज्जो पाँव में बंधी रस्सियों पर मसकूस कर दी। वो और ज़्यादा तेज़ी से इन्हें खोलने लगा, मगर तीनों लड़कों के नीचे पड़े लकड़ियों के अंबार में यकदम आग भड़क उठी। बाल जलने की बू पूरे कमरे में फैल गई। वो तीनों तकलीफ से चीख रहे थे। लड़कियां भी यह मंजर देखकर चीखते जा रही थी। अंदर आने वालों की तवज्जो लड़कियों की तरफ हुई तो उन्होंने अपने हाथों का रुख तब्दील किया। एक झटके से इनके हाथ आग उगलने लगे। लड़कियों के जिस्मों को भी आग ने अपनी लपेट में ले लिया और इनकी लर्जा खेज चीखों से पूरा खंडर लर्जा उठा। वो एक ऐसे कबीले में पैदा हुआ था जो आग और पत्थर की परस्तिश करता था। इसे भी अपने वालिदैन से यही तरबियत मिली थी कि वो इन पत्थरों और आग के सामने सजदा रेज़ हो। वो ये काम करता तो था, मगर इसका दिल इस बात पर मुतमईन ना था कि ये बेजान चीज़ें इसकी कोई मुश्किल हल भी कर सकती हैं। वो अपने आबाओ अजदाद के तरीक़ों पर चल तो रहा था, मगर सिर्फ हालात के पेश नज़र इसकी सोच अपने बड़ों से बहुत मुख्तलिफ थी। कभी कभी वो आसमान पर छाए हुए सितारों को देखता तो सोचता कि खूबसूरत कहकशाएं, ये पहाड़, चांद, सूरज और तरह तरह की नेमतें क्या इस आग की मरहूम में मन्नत है? और इसका जवाब देता, नहीं, बिल्कुल नहीं। इसी सोच में पड़े इससे घंटों गुजर जाते और फिर दिल को मुनव्वर करती एक नूरानी रोशनी हर तरफ फैल जाती तो वो घबरा कर आंखें खोल देता। वो अपने कबीले वालों को चीख चीख कर कहना चाहता था,
کہ जिन्हें तुम पूछते हो ये इस लायक नहीं, मगर फिर बहुत से वहम इसे ऐसा करने से रोक देते हैं। इन्हीं दिनों इसे एक अहम काम सौंपा गया। तभी से पता चला कि वो 22 साल का हो चुका है। इनके कबीले का ये रिवाज सदियों से चलता आ रहा था कि जो बच्चा 22 साल की उम्र को पहुंचता, इसको वहाँ की फौज में शामिल कर लिया जाता। दुनिया में फैले ऐसे लोग जिनको वो जादूगरों या साहिरों के नाम से जानते थे, इनका खात्मा ही इनका मिशन था। इस वक्त भी वो मुराकबे की हालत में था जब इसे सरदार के सामने पेश होने का बुलावा आया। थोड़ी देर में और सरदार के रूबरू खड़ा था। तुम जानते हो कि तुम 22 साल के हो चुके हो। हम तुम्हें मिशन पर भेजना चाहते हैं, लेकिन तुम्हारे जहन में अगर कोई सवाल हो तो बताओ, और क्या तुम इस मिशन के लिए तैयार हो? सरदार ने अपनी बारोब आवाज में कहा। मैं तैयार हूँ जनाब। इसने अपना सर खम किया। शाबाश मिनाश, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी, सरदार ने कहा और अपनी कुर्सी से उठा। इस कमरे के दरमियान में एक 2.5 फुट का गोल चबूतरा था जिस पर शीशा लगा हुआ था। सरदार ने अपने हाथ मखसूस अंदाज में चबूतरे के गिर्द लहराए तो इस शीशे पर एकदम धुआं छाना शुरू हो गया। धुआं छटने के बाद शीशे के अंदर एक मंजर उभरा। इधर आओ मिनाश। मिनाश चलता हुआ इसके सामने जा खड़ा हुआ। शीशे के अंदर का मंजर देखकर वो ठिठक गया। वो एक सफ़ेद लंबी दाढ़ी वाला शख्स था जो तस्बीह हाथ में लेकर आंखें बंद किए मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ रहा था। इसके चेहरे से नूर ही नूर फूट रहा था जिसकी रोशनी वो कभी कभी अपने सीने में महसूस करता था। फिर मंजर बदला। एक 16-17 साल लड़की अपने आगे कोई किताब रखे मुंह हिला रही थी। इसकी आवाज़ वहाँ सुनाई नहीं दे रही थी। ये दोनों अफराद तुम्हारा मिशन है। इनको उठाकर यहाँ लाना ही तुम्हारे ज़िम्मे है। इनको यहाँ कैसे लाना है ये तुम्हारी अपनी जहानत पर मुनहसर है। एक बात याद रखना, ये लोग कमाल के साहिर होते हैं। बेशक हमारी ताकतें इनसे कहीं ज़्यादा होती हैं, मगर ये लोग अपने छोटे से जादू से तुम्हें बेबस कर सकते हैं। फिर हम भी तुम्हारी मदद नहीं कर सकेंगे। तुम समझ रहे हो ना मेरी बात? सरदार ने तफसील बताते हुए कहा। जी ठीक है, अब जाओ अपनी तमाम ताकतें इस मिशन पर लगा दो, और एक बात जहन में रखना, अगर तुम नाकाम लौटे तो मौत तुम्हारा मुकद्दर बनेगी, सरदार ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। और मिनाश लंबे लंबे डग भरता कमरे से निकल गया। यह क्या हिमाकत लामाज, अपने बेटे से तुम इस तरह पेश आ रहे हो? मिनाश के जाते ही साथ बेटी औरत ने जबान खोली। बेशक वो हमारा बेटा है, मगर इसे भी तो ये इल्म होना चाहिए कि कानून सबके लिए एक जैसा है, और मैं अपने मिशन को पूरा करने के लिए ये नहीं देखूंगा कि कौन मेरा रिश्तेदार है। मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ इन इलाकों से दर्द देने वाले मुसलमानों का खात्मा है। जब तक इस इलाके में एक भी ऐसा मुसलमान है, मेरा मिशन जारी रहेगा। इतना कहकर सरदार उठा और कमरे से बाहर निकल गया। तलत शाह इस शहर में बहुत मशहूर और मारूफ थे। यह शहरत इन्हें ऊंचे ऊंचे पोस्टर या टीवी पर शाया करता इश्तिहार से नहीं मिली थी, बल्कि यह तो इनकी खुशबू थी जो इस शहर से निकलकर दूसरों शहरों में भी पहुंच रही थी। वो 5 वक्त के नमाजी थे। इनका ज़्यादातर वक्त इबादत में गुजरता। जुम्मे के जुम्मा वो अपने घर में दर्स दिया करते थे, जिसमें महफिल मुराकबा और तहलील नफ्सी पर प्रैक्टिकल भी किया जाते। इसमें ज़ात अल्लाह का जिक्र किया जाता। इस रूहानी और वजदानी महफिल में शिरकत के लिए लोग दूर दूर से आते थे। वो कहते थे, इंसान को कोई फ़िरका नहीं, इंसान को सिर्फ एक सच्चा मुसलमान होना चाहिए। फ़िरका वारियत से झगड़े पैदा होते हैं और इंसान अपने असल मकसद को भूल बैठता है। वो मगरिब की नमाज पढ़कर आ रहे थे कि इन्हें अपने पीछे किसी के चलने का एहसास हुआ। उन्होंने मुड़कर देखा तो वहाँ कोई ना था। शाम का धुंधला का आहिस्ता आहिस्ता स्याह चादर ओढ़ रहा था। एक मोड़ से मुड़ते ही सामने कीचड़ था। यहाँ पर अक्सर नाके सेवरेज सिस्टम होने की वजह से पानी खड़ा रहता था। शाह साहब ने सलवार को ऊपर किया और कीचड़ से बचते हुए गुजरना चाहते थे कि जाने कहाँ से एक वजनी पत्थर इस कीचड़ में आ गिरा तो शाह साहब के सारे कपड़े कीचड़ से लथपथ हो गए। तभी इनको ऐसा महसूस हुआ कि इनके जिस्म में अंगारे से भर गए हो। कोई इनके वजूद पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा था। शाह साहब ने बहुत कोशिश की, मगर आखिरकार इनका जहन अंधेरों में डूबता चला गया। जब इन्हें होश आया तो इनके जिस्म पर लिबास बराए नाम था और सारा जिस्म गंदगी से भरा हुआ था। वो इस वक्त एक कुर्सी से बंधे पड़े थे।
और इनकी जबान में सुई प्योस थी। मिनाज सर झुकाए एक तरफ खड़ा था। इसी वक्त दरवाज़ा खुला और सरदार अंदर दाखिल हुआ। शाबाश बेटा शाबाश, तुमने कमाल कर दिया, सरदार नामाश ने बेटे को सराहते हुए कहा। मगर इसके जिस्म पर गंदगी क्यों मल दी? सरदार ने हैरानगी से कहा। मैंने ये बात नोट की है कि जब इस शख्स के कपड़ों या जिस्म पर गंदगी होगी, हमारी खुफिया ताकतें तभी इस पर असर करेंगी। दूसरी सूरत में हम लोग इसके नज़दीक भी नहीं जा सकते। मैंने रास्ते में बहुत कोशिश की, मगर जब तक इसके कपड़े पाक थे मैं इसको हाथ भी नहीं लगा सका। इसलिए मैंने इसके सारे जिस्म पर गंदगी मल दी। मिनाश ने नहायत मतानत से जवाब दिया। बहुत खूब बेटा, यही तो होता है इनका जादू कि इतने ताकतवर होने के बावजूद हम इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अब तुम जाओ, कोई काम हुआ तो तुम्हें बुलवा लिया जाएगा, सरदार ने नहायत खुशी से कहा। मिनाश के जाने के बाद सरदार ने एक तरफ बड़ा चमकदार खंजर उठाया और शाह साहब की गर्दन पर फेर दिया। खून का फुआरा उबल पड़ा। गरम गरम खून के छिटे लामाश के मुंह पर पड़े तो इसे तमानियत का एहसास हुआ। थोड़ी ही देर में शाह साहब की आंखें बेनूर हो गईं। तलत शाह को गुम हुए एक माह से ज़्यादा का अरसा हो चुका था। इनके चाहने वालों में काफ़ी दौलतमंद लोग भी थे जिन्होंने शाह साहब की तलाश पर काफ़ी खतीर रकम खर्च की, मगर इनका निशान कहीं ना मिला। रो धोकर इनके घर वालों ने भी सब्र कर लिया। इनकी एक बेटी और एक बेटा था। मरियम गुल से छोटी थी और एमए इस्लामियात कर रही थी, जबकि गुल एक मामार था। इसका शुरू से पढ़ने का दिल नहीं था, जिसकी वजह से वो सिर्फ मिडल कर सका और फिर काम में मसरूफ़ हो गया। मरियम बिल्कुल पाप पर गई थी। 5 वक्त की नमाज पढ़ती, तिलावत करना इससे बहुत अच्छा लगता था। इसकी किरात और चहत जैसी आवाज़ सुनकर खुद गुल इसके पास बैठ जाता और जब तक वो तिलावत करती वो इसे सुनता रहता। कितनी ही बार वो भाई से कहती, भैया तुम खुद भी तिलावत किया करो, बहुत सुकून मिलता है। तो वो कहता, अभी बहुत ज़िंदगी पड़ी है, मैं इस रास्ते पर ज़रूर आऊँगा, मगर इस तरह कि फिर वापस ना हो सकूँ। मैं बंदा नहीं चाहता, ये ना करो वो ना करो। मैं पहले अच्छी तरह ऐश करना चाहता हूँ और फिर जब मैं उकता जाऊँगा तो मैं खुद ही दीन की तरफ लौट आऊँगा। मरियम इसकी सोच पर बहुत बेचुदाब खाती और इसके जाने के बाद खुदा के हजूर दुआ मांगती कि खुदा इसको सिरात मुस्तकीम पर चला। गुल बाप की तरह नमाजी और परहेजगार बेशक नहीं था, मगर इस्लामी इक़्तिदार की बेहरमती भी नहीं करता था। ना इसको कोई बुरा शौक था। इसके 3 दोस्त थे। नासिर जो 1 मिनट की बात घंटे में ख़त्म करता था, गुल्लू जो खुद को गुलकार नुमा चीज़ समझता था, और तीसरा मिर्ज़ा जो अपने बेतुके महावरों की वजह से मिर्ज़ा महावरी के नाम से मशहूर हो चुका था। ठहरो भैया। गुल नाश्ता कर चुका था और काम पर निकलने ही वाला था कि मरियम की आवाज़ पर पलटा। मुझे रात से काफ़ी डरावने ख्वाब आ रहे हैं, आप ये नक्श कुरानी गले में पहन लें। मरियम ने डोरी में बंधा एक नक्श गुल की तरफ बढ़ाते हुए कहा। ओह क्या मुसीबत है मरियम, तुम भी ना। अब क्या इस नक्श से मेरी आने वाली मौत टल? गुल की बात पूरी होने से पहले मरियम ने इसके मुंह पे हाथ रख दिया। ऐसा मत कहो गुल, अब्बा के लापता होने के बाद तुम ही तो हमारा सहारा हो। मरियम की आंखें नम हो गई थी। गुल सब कुछ देख सकता था, मगर मरियम की आंखों में आंसू नहीं। इसलिए इसने नक्श लेकर गले में डाल लिया और मरियम की आंखों से निकलते आंसू अपने हाथों से साफ कर दिए। वो घर से निकला तो तीनों दोस्त इसका इंतजार कर रहे थे। मियाँ आप तो गले में तावीज़ डालकर निकले हो, कोई आंधी तूफान तो नहीं आने वाला? मिर्ज़ा की नज़र इसके गले में पड़े तावीज़ पर पड़ी। नहीं मिर्ज़ा, ये छोटी ने दिया है, कहती है इसे पहन लो आफात टल जाएगी। गुल को एक प्लाजे का ठेका मिला था और इसने वहाँ मजदूर मिस्त्री लगाए हुए थे। ये तीनों इसके गहरे दोस्त थे और इसके साथ मजदूरी करते थे। आज काम ख़त्म करते करते 11 बज गए थे। जिस रास्ते से वो काम पर आते थे वो काफ़ी लंबा था और इस वक्त कोई ऑटो या टैक्सी भी नहीं मिल सकती थी। सो गुल ने शॉर्टकट इख्तियार किया। यह रास्ता एक छोटे से कब्रिस्तान से होकर गुजरता था। लोगों का कहना था कब्रिस्तान काफ़ी भारी है, आज से भूत प्रेत का मस्कन है। यहाँ लोग सुबह के वक्त भी आने से कतराते थे। गुल ने हसेब वगैरह को कभी हकीकी नहीं माना था। यही वजह थी कि वो बेधड़क कब्रिस्तान की तरफ बढ़ा जा रहा था। भाई गुल, आप किधर जा रहे हैं?
नासिर अपने मखसूस स्टाइल में बोला। अपने घर जा रहे हैं और किधर जाना है? गुल ने लापरवाही के अंदाज में कहा। मगर ये कब्रिस्तान तो हसेब ज़दा है। अब की बार गुल्लू ने मालूमात बढ़ाई। मुझे मालूम है, जिसको डर लगता है वो वापस जा सकता है। गुल अब कब्रिस्तान के दाखिली रास्ते पर पहुंच चुका था। मियाँ डरने की ज़रूरत नहीं, अगर कोई चीज़ हमारे रास्ते में आई तो खंजर है मेरे पास। मिर्ज़ा ने पान की पीक फेंकी और शलवार के नेफे को थपथपाया और फिर वो चारों कब्रिस्तान में दाखिल हो गए। अभी वो कब्रिस्तान के वस्त में थे कि इन्हें अपने पीछे छन छन की आवाज़ आने लगी। ऐसा लगता था कि कोई इनसे 4 कदम पीछे चल रहा है। पहली बार गुल को भी पसीना आने लगे। फिर वो आवाज़ करीब आई और इनके पहलू से होती हुई गुजर गई। चांद की मदम रोशनी में भी इसका उजला सरापा साफ नजर आ रहा था। जर्क बर्क लिबास में मलबूस वो एक निहायत खूबसूरत लड़की थी। इसने काफ़ी खूबसूरत लिबास पहना हुआ था। इसके पाँव में पायलें थी, जिसकी वजह से छन छन की आवाज़ें आ रही थी। वो लड़की इनके आगे चलती हुई एकदम पलटी, एक अदा से इन चारों को देखा और फिर मटक मटक कर चलने लगी। चौदहवीं का चांद हो या आफताब हो, गुल्लू ने अपनी बेसुरी आवाज़ से रफ़ी साहब को शिकस्त देने की कोशिश की तो लड़की खिलखिलाकर हंस पड़ी। इसकी हंसी भी इसकी तरह खूबसूरत थी। अचानक पान की पीक फेंकते हुए मिर्ज़ा की नज़र लड़की के पाँव पर पड़ी तो इसे हैरत का एक झटका लगा। गुल मियाँ, तुमने कभी भागे पाँव उल्टे वाला मुहावरा सुना है? मिर्ज़ा ने गुल के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। गुल इस लड़की के हुस्न में महू था। मिर्ज़ा की बात सुनी अनसुनी हो गई। कभी तो सीधा बोल लिया करो मिर्ज़ा जी, उल्टे पाँव भागना होता है, भागे पाँव उल्टा नहीं। गुल्लू ने तस्दीक की। अरे ज़रा इस लड़की के पैर देखो। मिर्ज़ा गुल्लू से मुखातिब था। गुल भी इसकी बात सुनकर लाशौरी तौर पर इस लड़की के पैर देखने लगा। क्या हुआ है पैरों को? गुल्लू ने इसके पाँव घूरते हुए कहा। ये मुतरमा नीचे से उल्टी हैं, मतलब पाँव उल्टे हैं, अब समझ आई? मिर्ज़ा ने ड्रामाई अंदाज में सरगोशी की। नासिर, जो मिर्ज़ा की बातें समझ नहीं पा रहा था, अचानक ऊंची आवाज़ में बोला, बब बेचारी को पोलिया होगा। इसका जवाब सुनकर तीनों ने अपनी हंसी को बमुश्किल कंट्रोल किया। वो लड़की एकदम पलटी तो इसकी शक्ल काफ़ी खौफनाक हो गई थी। वो आहिस्ता आहिस्ता इन चारों के करीब होती जा रही थी। लगता है बातों के भूत लातों से ही नहीं मानेंगे। मिर्ज़ा इस मौके पर भी मुहावरे की टांग तोड़ना ना भूला था। मुझे समझ नहीं आ रही, तुम इतना डर क्यों रहे हो? नासिर ने हैरानगी से पूछा। अबे घामड़, इसके पाँव उल्टे हैं, मतलब ये चुड़ैल है। गुल्लू ने इसकी गद्दी में चपत रसद करते हुए जवाब दिया। चुड़ैल? नासिर की घी बंद गई। चुड़ैल सीधा मिर्ज़ा की तरफ आ रही थी। अब नासिर की नज़र भी इस पर पड़ चुकी थी और इसकी खौफनाक शक्ल देखकर वो खौफ से चीखे जा रहा था। कब्रिस्तान के खारजी रास्ते की तरफ भागो, गुल ने चिल्लाकर कहा और खुद चुड़ैल की तरफ बढ़ा जो मिर्ज़ा की गर्दन काबू कर चुकी थी। गुल ने जाते ही इसके बाल पकड़े और झटके से पीछे खींच लिया। चुड़ैल ने दर्द से चीखते हुए मिर्ज़ा की गर्दन छोड़ दी। मिर्ज़ा ने मौका गनीमत जाना और शलवार में मौजूद खंजर पर अपनी गिरफ्त मजबूत की। एक झटके से खंजर बाहर निकाला और बहादुर बनने की जुस्तजू में अपना हज़ारबंद काट दिया। पता तब चला जब शलवार उतरकर पाँव पर जा गिरी। चुड़ैल ने एक ज़बरदस्त झटका अपने बालों को दिया तो गुल उड़ता हुआ इसके सर से होता सामने जा गिरा। चुड़ैल के दोनों हाथ लंबे होने लगे, एक हाथ मिर्ज़ा की तरफ और दूसरा गुल की तरफ। मिर्ज़ा अपना टूटा हज़ारबंद जोड़ने में मगन था। जब चुड़ैल का हाथ करीब आया तो जान बचाने के लिए भागा, मगर इसका हाथ मिर्ज़ा की शलवार पर पड़ चुका था। मिर्ज़ा ने इज्जत पर जान को तरजीह दी और शलवार वहीं छोड़कर कब्रिस्तान के खारजी रास्ते की तरफ भागा। चुड़ैल का दूसरा हाथ गुल की गर्दन पर पड़ चुका था और वो इसे उठा उठाकर पटक रही थी। गुल अपने आप को छुड़ाने की बहुत जद्दोजहद कर रहा था। इसे खींचा तानी में जाने कब गले में पड़ा नक्श बाहर आया और इससे मुनक्कस होती सुनहरी किरणें चुड़ैल की तरफ बढ़ी। गुल को वाज़ा नजर आ रहा था कि कुरानी नक्श के हरूफ सुनहरे होकर चुड़ैल की तरफ बढ़ रहे हैं। जैसे ही ये हरूफ चुड़ैल के जिस्म से टच हुए, इसे आग ने पकड़ लिया। चुड़ैल की चीखें इतनी भयानक थी कि मजबूरन गुल को अपने आंखों पर उंगलियां ठूसनी पड़ी। थोड़ी ही देर में वहां खामोशी के सिवा कुछ न था। गुल ने तावीज़ को छूमा,
खुदा का शुक्र है कि इसने तुम्हें छोड़ दिया, अब हम आइंदा इधर से नहीं गुजरेंगे, गुल्लू ने हमदर्दाना लहजे में कहा। नहीं, अब वो ख़त्म हो चुकी है, डरने की कोई बात नहीं, मेरी आंखों के सामने इसे आग लग गई थी और ये सब इस नक्श की बदौलत हुआ है। गुल ने इन्हें खौफज़दा देखा तो तसल्ली दी। चलो अच्छा हुआ, खस कम जहाँ पाक। मिर्ज़ा भला कहाँ पीछे रहने वाला था, तो तुम भी बहुत सुर निकाल रहे थे कि चौदहवीं का चांद हो या आफताब हो। अब गाओ। बब्बा बोलती बंद हो गई क्या? नासिर ने गुल्लू से कहा, जो अभी तक काँप रहा था। इस दिन से गुल 5 वक्त का नमाजी हो गया। वो फारिग वक्त में अपनी बहन मरियम से कुरान की तालीम भी लेने लगा। मरियम के पास बहुत वसी इल्म था। वो हर आयत का तर्जुमा और तफसीर काफ़ी तफसील से बताती। इसकी बातें सुनकर गुल के अंदर फूटी ईमान की नाजुक सी कोपल को गुज़ा मिलती और वो आहिस्ता आहिस्ता एक बड़े पौधे की शक्ल इख्तियार करने लगी। आज मरियम काफ़ी परेशान नज़र आ रही थी। उसकी माँ सकीना ने इससे बहुत पूछा, मगर वो सर दर्द का बहाना करके टाल गई। गुल भी 2-3 हफ्ते के लिए फारिग था। जब वो बहन से कुरान का दर्स लेने बैठा तो इसे परेशान और बेचैन पाया। क्या बात है मरियम, तुम मुझे काफ़ी परेशान लग रही हो। गुल ने इस्तग़फ़ार किया तो मरियम फूट फूट कर रोने लगी। बताओ क्या मसला है। गुल भी इसकी हालत देखकर काफ़ी घबरा गया था। भैया मैं तालीम नहीं छोड़ना चाहती, मेरे इम्तिहान में 2 माह रह गए हैं, मगर मेरा कॉलेज जाना बहुत मुश्किल हो गया है, मरियम ने रोते हुए मबहम से अंदाज में बताया। अरे पगली, रोती क्यों है, मुझे साफ साफ बता, गुल ने ना समझने वाले अंदाज में कहा। वो लड़का शहर के बहुत बड़े आदमी का बेटा है, वो मुझे कॉलेज में दाखिले के दिन से परेशान कर रहा है। कहता है कि कल दोपहर के बाद फलां होटल में अगर तुम ना आई तो मैं सबके सामने तुम्हारी इज्जत। इतना कहकर मरियम फिर से रोने लगी। यह सब सुनकर गुल का खून खोलने लगा। फिक्र ना करो, तुम्हारा भाई अभी जिंदा है, मैं कल खुद तुम्हारे कॉलेज जाऊंगा, तुम मुझे वो लड़का दिखाना। गुल ने इसके सर पर शफकत भरा हाथ रखा तो वो गुल के सीने में छुप गई। अगले दिन गुल उसे छोड़ने कॉलेज गया। अंदर दाखिल होते ही 4-5 लड़के इनकी तरफ बढ़े। इनका पहनावा और शक्लें बता रही थी कि वो यहाँ पढ़ने के बजाय लोफरी करने आते हैं। उन्होंने अपनी शर्ट्स के बटन खोल रखे थे, चेहरों पर तरह तरह की करीमें लगाई हुई थी और बाल औरतों की तरफ बढ़े हुए थे। क्या बात है बुलबुल, हम में कौन सी कमी देखी जो अपने इस आशिक को साथ ले आई हो। इनमें से लंबे कद के लड़के ने इंतहाई बेहुदा अंदाज में कहा। मरियम ने भाई के बाजू पर गिरफ्त मजबूत कर ली। गुल अपनी सुरखोती आंखों से इसे घूर रहा था। अरे इज्जत, देखो तुम्हें कैसे घूर रहा है, जैसे खा जाएगा, लंबे लड़के के साथ खड़े एक ने कहा। गुल इनकी साइड से होता एक तरफ बढ़ गया। मरियम को क्लास में छोड़कर वो वापस आया तो सीधा इन 5 की तरफ बढ़ा। इसने अपनी मुट्ठियां जोर से बेंच रखी थी। लंबे कद वाले के सामने जाकर वह इसकी आंखों में आके डाले खड़ा हो गया। ए गोंचू, अगर तेरा दिल इस पर आ गया है तो तुझे भी इसका टेस्ट करा दूंगा, मिलकर खाने से इत्तेफाक बढ़ता है। लंबे कद वाले ने इतनी ही बात कही थी कि जैसे गुल पर क़यामत टूट पड़ी। गुल का मुड़ा हुआ घुटना इसकी टांगों के दरमियान पड़ा तो वो दर्द से दोहरा हो गया। गुल ने इसी पर इक्तफा नहीं किया। इसने उछलकर अपनी कोहनी इसकी कमर में रसीद की तो वो ज़मीन पर धूल चाटने लगा। दूसरे ने यह देखा तो अपनी बेल्ट निकाली और गुल की कमर पे मारना चाहता था कि गुल, जो इस तरफ से गाफिल नहीं था, मुड़ा और इसका वार अपने हाथ पर रोका। एक झटके से बेल्ट इसके हाथ में आ गई। इस लंबे लड़के के बाकी दोस्त भी आगे बढ़े, मगर इसके बाद गुल ने इन्हें कोई हमला करने का मौका न दिया और बेल्टों, गुंसों और टुकड़ों से इन्हें अधमुआ कर दिया। 5 लड़के थोड़ी ही देर में ज़मीन पर पड़े करा रहे थे। गुल ने लंबे कद वाले को गिरबान से पकड़ा और इसकी आंखों में आके डालता हुआ बोला, वो लड़की मेरी बहन है, आइंदा अगर इसकी तरफ देखा भी तो आंखें नोच लूँगा। फिर वो इसे आखिरी ठुड्डा मार कर कॉलेज से निकल आया। तुम्हारा दूसरा निशाना ये लड़की है, गौर से देख लो इसे और उठाकर यहाँ ले आओ। सरदार लामाश ने मिनाश को बुलाया और शीशे में इसे मरियम का अक्स दिखाया। मिनाश के लिए काम मुश्किल नहीं था। इसने सरदार से इजाज़त ली और पलक झपकते ही मरियम के घर आ पहुंचा। मरियम इस वक्त गुल को पढ़ाने में मगन थी। मिनाश इन दोनों की नज़रों से ओझल इनके करीब जाकर खड़ा हो गया। इस लड़की के चेहरे से वही रोशनी फूट रही थी
جو کبھی کبھار مناش کے اندر کے اندھیروں کو جھنجھوڑ ڈالتی تھی، وہ چند منٹ کے لیے اس کے چہرے کو تکتا رہا۔ قرآن پاک کے مقدس الفاظ اس کی سماعتوں سے ٹکرانے لگے۔ اسے ایسا لگ رہا تھا کہ جس سچائی کی وہ تلاش کرتا رہا ہے وہ اسے یہی ملے گی۔ مریم کی آواز اس کے اندر بھونچال پیدا کر رہی تھی۔ خدا نے یہ آسمان اور زمین بنائے، پھر اس آسمان میں برج مقرر کیے۔ دن اور رات کا بنانے والا وہی ہے۔ اس کی مرضی کا بغیر ایک پتا بھی نہیں ہلتا۔ دنیا بھی اللہ کے اختیار میں ہے، وہ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے۔ یوم حساب کو جب کافروں کے سامنے ان کا اعمال رکھا جائے گا اور انہیں اللہ کی طرف دکھ دینے والا عذاب ہوگا تو وہ کہیں گے کہ ہائے شامت، ہمیں ہمارے بڑوں نے کہاں پھنسا دیا تھا، کاش ہم بھی ہدایت پانے والوں میں ہو جاتے۔ مریم بولے جا رہی تھی اور مناش کے اندر کی دنیا بدلتی جا رہی تھی۔ یہی کچھ تو وہ سوچتا رہتا تھا۔ ان سوالوں کی ہی تو اسے کھوج تھی۔ ابھی تو نور کی ایک کرن اس کے اندر پھوٹی تھی۔ وہ پورا نور اپنے سینے میں سمیٹنے کے لیے بے چین تھا، مگر اس لڑکی نے وہ مقدس کتاب بند کر دی۔ مسجد سے مغرب کی نماز کا بلاوا آ رہا تھا۔ گل وہاں سے اٹھا اور قدم باہر کی طرف بڑھا دیے۔ مریم نے جائے نماز بچھائی۔ اس کی ماں سکینہ بھی نماز پڑھ رہی تھی۔ وہ حیرانگی سے ان دونوں کو دیکھے جا رہا تھا۔ وہ آج تک آگ کو سجدہ کرتا رہا تھا، مگر یہ لوگ کسی اندیکھی ہستی کو سجدہ کر رہے تھے۔ وہ اس سب کو جان لینا چاہتا تھا۔ جو طمانینت ان لوگوں کے چہرے سے ظاہر ہوتی تھی وہ خود محسوس کرنے کے لیے بے چین تھا، مگر اس کے لیے اسے خود کو ظاہر کرنا پڑتا۔ اسے چند روز کے لیے وہیں رہنے کا پروگرام بنایا اور اس گھر کے صحن میں لگے درخت پر اپنا بسیرا کر لیا۔ وہ روزانہ فجر کے وقت اور عصر کے بعد اس لڑکی کی میٹھی آواز سنتا۔ آہستہ آہستہ اس کے دل کے اندھیرے اجالے میں بدلنے لگے۔ وہ خود ان لوگوں جیسا بننا چاہتا تھا، مگر اسے علم نہیں تھا کہ ان جیسا بننے کے لیے اسے کیا کرنا پڑے گا۔ اس لیے وہ کسی مناسب موقع کی تلاش میں تھا کہ کبھی ان لوگوں پر اپنا آپ ظاہر کرے۔ پھر ایک دن قدرت نے اسے یہ موقع دے ہی دیا۔ گل اس دن فارغ تھا اور جہاں راج مستری بیٹھتے تھے وہاں صبح بیٹھا تھا۔ جن لوگوں نے تعمیراتی کام کروانا ہوتا تھا وہ یہیں سے راج مستریوں کو لے جاتے تھے۔ ایک چمچماتی کار آ کر گل کے عین سامنے رکی۔ اس میں سے رئیسانہ لباس میں ملبوس ایک شخص اترا اور اس سے پوچھا، کیا تمہارا نام گل ہے؟ جی ہاں، میرا نام ہی گل ہے، گل نے جواب دیا۔ آؤ تم سے کام ہے۔ نووارث نے سگار کا کش لیتے ہوئے کہا تو گل اس کے ساتھ ہی فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ ابھی گاڑی تھوڑی دور ہی چلی تھی کہ اس کے سر پر قیامت ٹوٹ پڑی اور وہ بے ہوشی کے اندھے کنویں میں گرتا چلا گیا۔ اس کو ہوش آیا تو اس کے ہاتھ پاؤں پشت پر بندھے تھے اور وہ ایک گدڑی کی صورت میں کمرے کے فرش پر پڑا تھا۔ ہوش آنے کے کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور وہی شخص منہ میں سگار دبائے اندر داخل ہوا۔ ایک طرف پڑی کرسی کھینچ کر وہ اس پر بیٹھ گیا۔ لگتا تو نہیں کہ تم نے اکیلے 5 جوان لڑکوں کی دھلائی کی ہے۔ اگر تم نے ایسا کیا ہوتا تو اتنی آسانی سے ہمارے قابو میں نہ آتے۔ سگار کو اپنے پاؤں تلے مسلتے ہوئے وہ شخص گویا ہوا۔ دھوکے سے وار کر کے کہتے ہو کہ میں آسانی سے قابو آ گیا؟ ایک بار مجھے کھول کر پھر دیکھ میں تیرا کیا حشر کرتا ہوں، گل نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ بہت خوب، رسی جل گئی مگر پل نہیں گیا۔ جن لڑکوں کو تم نے پیٹا ان میں سے ایک میرا بیٹا تھا۔ تم نے عصمت بیگ کے بیٹے پر ہاتھ اٹھایا ہے۔ پورا شہر میرے نام سے کانپتا ہے۔ تجھے تیرے کیے کی سزا ملے گی اور وہ ہے موت، ایسی موت کہ تیری روح بھی کانپ اٹھے گی۔ ڈال دو اسے پروسیس میں، اس شخص نے کہا۔ اسی اثنا میں کمرے کا دروازہ کھلا اور 10-12 افراد اندر داخل ہوئے جو چہرے سے چھٹے ہوئے بدماش لگ رہے تھے۔ انہوں نے اسے اٹھایا اور کمرے سے باہر آ گئے۔ گل نے دیکھا یہ کوئی اسپننگ فیکٹری تھی جس میں دھاگا بنتا تھا۔ کپاس کو کہیں پروسیس سے نگزار کر مشینیں دھاگے میں تبدیل کرتی تھی۔ اچانک ہی مشین چلنے کی مخصوص آواز سنائی تھی۔ ان لوگوں نے اسے اٹھایا اور مشین کے پاس لائے۔ گل نے بہت جدوجہد کی مگر ہاتھ پیر بندھے ہونے کی وجہ سے خود کو بچا نہ سکا اور روئی دھڑکنے والی اس مشین میں داخل کر دیا گیا۔ بے اختیار اس کے منہ سے کلمہ طیبہ کا ورد شروع ہو گیا۔ گل کی آنکھوں کے سامنے ایک عجیب منظر رونما ہوا۔ ایک ایسا حسین و جمیل نوجوان جو اس نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا اس کے پاس کھڑا تھا۔ یہ ایک وسیع میدان تھا۔ عصر کے وقت کی ڈوبتی روشنی سارے میدان میں پھیلی ہوئی تھی۔ وہ نوجوان شہزادوں جیسا لباس سے بے تن کیے اس کے سرانے بیٹھ گیا اور ایک ہاتھ اس کے سینے پر رکھا۔
इसे जानकुनी की तकलीफ महसूस हुई तो इस खूबसूरत नौजवान के होठों पर मुस्कुराहट नमदार हुई। इस नौजवान की मुस्कुराहट में वो अपनी तकलीफ भूल गया और खुद भी मुस्कुराकर इसके चेहरे को तकने लगा। फिर एकदम ही इसके तमाम एहसासात पर तारीकी छाती चली गई। गुल की हड्डियों और गोश्त का खून से भरा मलगूबा मशीन की दूसरी तरफ गिर रहा था। गुल को घर से निकले आज दूसरा दिन था और वो अभी घर नहीं लौटा था। माँ और बहन काफ़ी परेशान थे। बेटा मरियम, मेरे दिल में हौल उठ रहे हैं। पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि गुल ने कोई रात बाहर गुजारी हो। तुम जानती हो तुम्हारे बाबा भी इसी तरह गुम हो गए थे, मगर मैं अपने बेटे को खोना नहीं चाहती। गुल के बिना मैं जिंदा नहीं रह सकूंगी। सकीना ने रोते हुए अपना टुकड़ा बेटी को बताया। माँ, वो मेरा भाई है, इसकी बिना मैं भी कैसे जी सकती हूँ। खुदा खैर करे और इसे वापस ले आए। मरियम भी रो रही थी कि अचानक दरवाज़ा खुला और गुल अंदर दाखिल हुआ। खैर तो है, ये माँ बेटी आज किस खुशी में गले मिल रही है। गुल ने दरवाज़ा अंदर से बंद करते हुए कहा। भैया, इतना कहकर मरियम दौड़कर गुल से लिपट गई। अरे क्या हुआ, तुम लोगों को रो क्यों रहे हो? वो तो मुझे काम के सिलसिले में दूसरे शहर जाना पड़ा और मैं बता ना सका, गुल ने सफाई पेश करते हुए कहा। आइंदा ऐसा कभी मत करना गुल, मैं तुम दोनों को देखकर जिंदा हूँ। अगर तुम में से किसी को कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगी। सकीना ने लाड भरे लहजे में सरजश की। आइंदा ऐसा कभी नहीं होगा माँ। गुल ने माँ के आंसू साफ किए तो मरियम भी चुप हो गई। असर के बाद दोनों बहन भाई कुरान पाक लेकर बैठ गए। मरियम ने इसे पढ़ाना शुरू किया। वो आयत की तिलावत करती और फिर इसका तर्जुमा कर देती। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 49 से 52 का तर्जुमा और तफसीर बयान हो रही थी। गुल सर झुकाए बहुत तवज्जो से सुन रहा था। मरियम की शहद भरी आवाज़, तिलावत बमा तर्जुमा इसके अंदर छाए गफलत के परतों को चाक कर रही थी। और कहते हैं कि जब हड्डियाँ बोसीदा और चूर चूर हो जाएंगी तो क्या असर नो पैदा होकर उठेंगे। कह दो कि ख्वाह तुम पत्थर हो जाओ या लोहा या कोई और चीज़ जो तुम्हारे नज़दीक पत्थर और लोहे से भी ज़्यादा सख्त हो। झट कहेंगे कि भला हमें दोबारा कौन जलाएगा। कह दो कि वही जिसने तुमको पहली बार पैदा किया। ताज्जुब से सर हिलाएंगे और पूछेंगे कि ऐसा कब हुआ। कह दो उम्मीद है कि जल्द होगा। मरियम भी इतना ही तर्जुमा कर सकी थी कि गुल की हिचकियाँ बंद गई। क्या हुआ भैया, रोते क्यों हो? मरियम ने हैरानी से पूछा। अपनी और इन लोगों की किस्मत पर रो रहा हूँ जो हक से मुंह मोड़े हुए हैं, गुल ने खुद को संभालते हुए कहा। एक बात पूछूं? गुल ने सर झुकाए हुए पूछा। हाँ पूछो। मेरा एक दोस्त है, वो बेदीन है, मगर इसे हमारा दिन पसंद आ गया है। वो हमारे दिन में दाखिल होना चाहता है। बताओ वो क्या करे? गुल ने ठहर ठहर कर सवाल किया। सुभान अल्लाह, इस्लाम ऐसा मज़हब है जो इतना मुश्किल नहीं। इसे कहो कि कलमा तैयबा सच्चे दिल से पढ़े और जिन कामों से हमारा मज़हब रोकता है वो छोड़ दे बस। मरियम ने इसे मुसलमान होने का ज़रिया बताया। कलमा तैयबा कैसे पढ़ेगा वो? गुल ने बेचैनी से पूछा। क्या हो गया तुम्हें गुल? कलमा तैयबा भला कैसे पढ़ा जाता है, इतना भी नहीं मालूम? मरियम ने हैरानी से गुल को देखा। वो तो मुझे मालूम है, मगर मैं ये पूछ रहा हूँ कि क्या सर ढांपा होना चाहिए या नहीं। गुल घबरा गया था और घबराहट में इसने बात बना दी। मरियम हंस पड़ी। बहुत बुद्धू होते जा रहे हो। नमाज के लिए या तिलावत के लिए सर को ढांपना ज़रूरी है। कलमा तैयबा ऐसा कलमा है जिसमें हम दिल से इकरार करते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। सर ढांपा जाए या ना, ये ज़रूरी नहीं। सिर्फ कोई गैर मज़हब सच्चे दिल से कह दे तो वो मुसलमान हो जाता है। मरियम ने इसे बच्चों की तरह समझाया। गुल जो असल में मिनाश था, यही जानना चाहता था। इसने 2 दिन पहले जब मरियम और इसकी माँ को गुल के लिए परेशान देखा था तो वो गुल की तलाश में निकल गया था और फिर इसे पता चला कि गुल अब इस दुनिया में नहीं रहा तो वो खुद इसकी सूरत लेकर यहाँ चला आया और अब जब तक इसकी ज़िंदगी थी वो यहीं रहने का इरादा कर चुका था। आहिस्ता आहिस्ता वो इस्लाम की हर ऊंच नीच से वाकिफ़ होता गया। वो इस ज़ात का बहुत शुक्रगुजार था जिसने इसे हिदायत का रास्ता दिखाया था। इसने अपनी खुफिया कुव्वतों का इस्तेमाल भी छोड़ दिया था ताकि मरियम या इसकी माँ को कोई शक ना हो जाए, मगर जो होना होता है वो होकर रहता है। मरियम के एमए इस्लामियात के फाइनल एग्ज़ाम्स हो रहे थे। आज इसका तीसरा पेपर था।
سمیر نے 2 سال اس کے ساتھ کلاس اٹینڈ کرتے ہوئے گزارے تھے۔ سمیر کافی رئیس خاندان کا اکلوتا چراغ تھا، مگر کافی سلجھا ہوا اور با تہذیب لڑکا تھا۔ لڑکیوں کے پیچھے بھاگنا یا اس ٹائپ کا کوئی بھی مرض، فلرٹ وغیرہ سے اسے نفرت تھی، مگر یہ لڑکی اسے کالج میں داخلے کے دن سے ہی بے چین کیے ہوئے تھی۔ نیچی نگاہ، میک اپ سے عاری چہرہ اور اس کی پاکیزہ معصومیت نے سمیر کا دل موہ لیا تھا۔ پورے 2 سالوں میں صرف 3 مرتبہ وہ اس کا چہرہ دیکھ سکا تھا، وہ مکمل پردے میں ہوتی تھی۔ سمیر نے کافی دفعہ ہمت کی، مگر اس کے سامنے کچھ بول نہ سکا۔ سمیر اپنا پیپر مکمل کر کے امتحانی کمرے سے باہر آ گیا۔ وہ اس کو دیکھ کر گھر جانا چاہتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ نکلی اور واش روم کی طرف چلی گئی۔ سمیر نے اسے دیکھ لیا تھا اور وہ جانے کے لیے مڑنے ہی والا تھا کہ اس کی نظر 3 لڑکوں پہ پڑی جو تیزی سے واش روم کی طرف جا رہے تھے۔ یہ کالج کے انتہائی لوفر اور بدماش قسم کے لڑکے تھے۔ ان میں ایک لمبا لڑکا عزت بیگ جو شہر کے مافیا ڈون کا بیٹا تھا، سب سے آگے تھا۔ سمیر کو خطرے کا احساس ہونا شروع ہو گیا۔ وہ تیزی سے واش روم کے دروازے پر پہنچا۔ وہ تینوں وہاں نہیں تھے اور لیڈیز واش روم سے مریم کی کھٹی کھٹی چیخیں سنائی دے رہی تھی۔ اس نے دروازے کو دھکا دیا تو وہ اندر سے بند نہیں تھا۔ انہیں شاید یقین تھا کہ اس طرف کوئی نہیں آئے گا۔ اندر کی صورتحال دیکھ کر سمیر کا خون جوش مارنے لگا۔ مریم کے ساتھ وہ تینوں زبردستی کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سمیر نے قدم آگے بڑھایا تو لمبے قد والے نے ریوالور نکال لیا۔ اس لڑکی کے چہرے پر تھپڑوں کے نشان دیکھ کر سمیر کا غصہ آسمان کو چھونے لگا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ ریوالور کی پرواہ کیے بغیر آگے بڑھتا رہا۔ رک جاؤ وہیں، ورنہ گولی مار دوں گا، عزت بیگ نے ٹریگر پر انگلی کا دباؤ ڈالتے ہوئے کہا، مگر سمیر اس کی دھمکی کی پرواہ کیے بغیر آگے بڑھتا رہا۔ گولی چلنے کی آواز سنائی دی۔ سمیر سینے پر ہاتھ رکھ کے ایک طرف لڑک گیا۔ اسی وقت باہر سے دوڑتے قدموں کی آوازیں سنائی دی تو وہ تینوں وہاں سے بھاگ نکلے۔ تھوڑی ہی دیر میں وہاں اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کا مجمع سا لگ گیا۔ کوئی اسے ہسپتال پہنچاؤ خدا کے لیے۔ مریم نے جب دیکھا کہ سبھی تماشا دیکھ رہے ہیں تو روحانسی آواز میں کہا۔ ان میں سے 4 لڑکے آگے بڑھے، سمیر کو اٹھایا، انہی میں سے ایک لڑکے کی گاڑی میں اسے ڈالا۔ مریم بھی ساتھ بیٹھی اور یہ سب ہسپتال کی طرف چل پڑے۔ مریم اور سمیر کے گھر اس حادثے کی اطلاع پہنچ چکی تھی اور اب گل، سکینہ اور سمیر کی فیملی ہسپتال میں موجود تھے۔ سمیر کی حالت خطرے میں تھی، گولی دل کے قریب لگی تھی جو نکال لی گئی تھی، مگر خون زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے ڈاکٹر حضرات نا امید تھے۔ ایک نرس آپریشن تھیٹر سے باہر نکلی اور ایک پرچی سمیر کے والد کو تھمائی، کہیں سے بھی اس بلڈ کا بندوبست کریں جلد سے جلد۔ نرس نے اتنا کہا اور دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ سمیر کے والد نے سیل فون نکالا اور نمبر ملانے لگے، مگر کافی جگہ رابطہ کرنے پر بھی بلڈ نہیں مل رہا تھا۔ اتنے میں گلو، ناصر وغیرہ بھی آ گئے۔ ڈاکٹر آپریشن تھیٹر سے نکلا تو سمیر کے والد نے پر امید نظروں سے اسے دیکھا۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا، ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں، جب تک خون کا بندوبست نہیں ہوگا مریض کی جان کو خطرہ رہے گا، ڈاکٹر نے کہا۔ آپ بھی کہیں سے بندوبست کر لینا، میں نے تو بہت کوشش کی ہے مگر او نیگیٹو بلڈ کہیں سے نہیں ملا۔ کیا کہا؟ او نیگیٹو چاہیے؟ وہ گروپ تو گل کا بھی ہے۔ مریم نے سنا تو خوشی سے جیسے چیخ کر کہا۔ کون ہے گل؟ ڈاکٹر نے تیزی سے پوچھا۔ میرا بھائی یہ کھڑا ہے۔ مریم نے ایک طرف کھڑے گل کی طرف اشارہ کیا۔ گل کافی تذبذب میں پڑا ہوا تھا۔ جلدی کرو بیٹا، جس لڑکے نے اپنی جان پر کھیل کر تمہاری بہن کی عزت کی حفاظت کی، کیا اس کے لیے تم خون نہیں دے سکتے؟ سکینہ نے گل کو تذبذب کے عالم میں دیکھا تو بولی، نہیں ماں، میں خون نہیں دوں گا۔ گل کے یہ الفاظ سب پر قیامت بن کر ٹوٹے۔ میں کہیں اور سے خون کا بندوبست کرتا ہوں، یہ کہہ کر گل ہسپتال سے باہر جانے لگا۔ گلو وغیرہ بھی اس کے ساتھ تھے۔ تم نے ایسا کیوں کیا گل، جبکہ تمہارا بلڈ گروپ اس سے ملتا تھا؟ گلو نے ہسپتال سے باہر نکلتے ہی سوال کیا۔ یہ سب میں تمہیں نہیں بتا سکتا، اس وقت جلد سے جلد مجھے خون کی ضرورت ہے، تم میرا پیچھا چھوڑ دو، گل نے کافی غصیلے لہجے میں کہا۔ گل بھائی، اگر ہم آپ کے کسی کام آ سکتے ہوں تو ضرور بتانا، مرزا نے اس کے غصے کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا۔ گل اس کی بات سن کر چونکا۔ تم نے کبھی اپنا خون ٹیسٹ کروایا ہے؟ گل نے تیز لہجے میں پوچھا۔ نہیں تو، مرزا نے مختصر جواب دیا۔
گل کی خفیہ طاقتیں اس کی آنکھوں میں سمٹ آئیں اور وہ تینوں کا ٹیسٹ کرنے لگا۔ آخر اس کی سرخ دہشت زدہ کر دینے والی آنکھیں ناصر پر آ کر رکی۔ مل گیا او نیگیٹو۔ ناصر مجھے تیرا خون چاہیے۔ گل کی آواز بھی اس وقت کافی وحشت سے بھری ہوئی تھی۔ گل بھائی، ایسی درندگی اچھی نہیں، ناصر نے مرزا کے پیچھے ہوتے ہوئے کہا۔ گل کا کیکا بلند ہوا اور پھر وہ اپنی اصلی جون میں آ گیا۔ ارے گل بھائی، مریض کے لیے خون مانگ رہے ہیں، تمہارا زہریلا خون پی کر کسی سے مرنا ہے کیا؟ گلو نے اسے چھیڑا۔ پھر وہ واپس ہسپتال آ گئے۔ ناصر کا بلڈ ٹیسٹ اوکے تھا۔ ان کی دعاؤں اور خدا کے فضل سے سمیر کی جان بچ گئی، مگر گل کا گھریلو ماحول کافی سرد تھا۔ مریم اور سکینہ اس سے بات نہیں کرتی تھی۔ کھانے کے وقت بھی تینوں چپ چاپ بیٹھے تھے۔ گل اس وقت کافی بے چینی محسوس کر رہا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے۔ آخر اکتا کر وہ بول ہی پڑا، آپ دونوں مجھ سے ایسا سلوک کیوں کر رہی ہیں؟ مریم کھانا چھوڑ کر اٹھ گئی اور اپنے کمرے کی طرف چلی گئی، جبکہ سکینہ اٹھتے ہوئے بولی، یہ سوال تو تم تب کرو جب تمہیں اپنی غلطی کا پتہ نہ ہو۔ کیا کیا ہے میں نے؟ گل نے آواز نیچی رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ جس لڑکے نے تمہاری بہن کی عزت اپنی جان پر کھیل کر بچائی، تم نے اس کو ہی خون دینے سے انکار کر دیا۔ سکینہ ایک دم پٹ پڑی تھی۔ تم تو میرے بیٹے لگتے ہی نہیں۔ نہیں ایسا مت کہو ماں، میں تمہارا بیٹا ہوں۔ گل باقاعدہ سکینہ کے قدموں میں جا گرا تھا۔ تو پھر تم نے میرے کہنے پر اسے خون کیوں نہیں دیا؟ یہ میں نہیں بتا سکتا۔ گل نے سکینہ کے قدموں سے اٹھتے ہوئے افسردہ انداز میں کہا۔ تو پھر میری بھی ضد ہے، جب تک تم مجھے نہیں بتاؤ گے مجھ پر پانی کا ایک قطرہ اور اناج کا ایک دانہ تک حرام ہے، سکینہ نے کہا، اور گل کے روکنے کے باوجود وہ بھی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مریم کا آخری پیپر تھا۔ گل گھر میں بیٹھا قرآن مجید پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ ایک دھماکے سے دروازہ کھلا اور مریم اندر داخل ہوئی۔ اس نے دروازے کی کنڈی لگائی اور لمبے لمبے سانس لیتی دروازے سے ٹیک لگا لی۔ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ گل اس کی حالت دیکھ کر اٹھا، قرآن مجید کو ایک طرف مخصوص جگہ پر رکھا اور جلدی سے مریم کے پاس پہنچا۔ وہ کافی خوفزدہ تھی کہ اچانک زور زور سے دروازہ پیٹا گیا۔ مریم نے خود کو دروازے پر ایسے جما لیا جیسے اس کے ایسا کرنے سے دروازہ کھٹکھٹانے والا رک جائے گا، مگر اب دروازے کو دھکے لگنے شروع ہو گئے تھے۔ گل یہ سب حیرانی سے دیکھے جا رہا تھا کہ اچانک ایک زوردار دھکا لگنے سے مریم گل کے قدموں میں جا گری۔ دروازے کا ایک کوارٹر اکھڑ کر زمین پر گر چکا تھا۔ گل کی نظر سامنے کھڑے ایک بدماش پر پڑی جو اسلحہ ہاتھ میں لیے گھر کے اندر داخل ہو چکا تھا۔ اس کے پیچھے 5 مسفندے اور تھے۔ انہی میں سے ایک چھوٹے قد والا بولا، عزت بھائی، تم نے تو کہا تھا کہ تمہارے پاپا نے اس لڑکے کا کانٹا نکال دیا ہے، مگر یہ تو زندہ ہے۔ میں بھی حیران ہوں، میرے بابا جھوٹ کیوں بولیں گے؟ پھر بھی اگر یہ اس وقت بچ گیا تھا تو اب نہیں بچے گا۔ لمبے قد والے نے پستول کا رخ گل کی طرف کیا۔ گل نے مریم کو اٹھایا اور بولا، اماں کو لے کر اندر جاؤ۔ مگر بھیا، مریم نے اتنا کہا، مگر گل نے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں نہ جانے کیا تھا کہ مریم چپ چاپ اندر والے کمرے میں چلی گئی۔ دونوں ماں بیٹی بہت ڈری ہوئی تھی۔ لمبے قد والے نے ٹریگر دبایا۔ گل نے جمپ لیا اور اس کے اوپر سے اڑتا ہوا اس کے پیچھے جا کھڑا ہوا۔ عزت بیگ نے مڑنا چاہا، مگر گل نے اسے کالر سے پکڑتے ہوئے کسی کھلونے کی طرح اٹھا کر دروازے سے باہر پھینک دیا۔ باقی 5 لڑکوں کے پاس رائفلیں تھی۔ انہوں نے جب یہ سچویشن دیکھی تو رائفلیں سیدھی کر کے فائرنگ شروع کر دی۔ تھڑ تھڑ کی آواز سے پورا گھر گونج اٹھا۔ گولیاں گل کے جسم کو چھید کرتی دوسری طرف نکل رہی تھی۔ کمرے کی کھڑکی سے دیکھتی مریم اور سکینہ کا کلیجہ منہ کو آ رہا تھا، مگر اگلا منظر کافی حیران کن تھا۔ گل نے ایک لمبا سانس کھینچ کر منہ کھولا تو اس کے منہ سے آگ کے شعلے نکلنے شروع ہو گئے۔ اس آگ نے ان 5 کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ وہ 5 آگ میں جلتے ہوئے چیخے جا رہے تھے۔ چیختے چیختے وہ ٹوٹے ہوئے دروازے سے باہر نکلے۔ گل بھی ان کے پیچھے تھا۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا تو 6 عجیب شکلوں کے جانور نیچے اترے اور ان بدماشوں کو اٹھا کر اوپر جا کر غائب ہو گئے۔ گل ہاتھوں کو جھاڑتا ہوا گھر میں داخل ہوا تو سکینہ اور مریم اسے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ کون ہو تم؟ سکینہ نے غصے اور ڈر کی ملی جلی کیفیت میں کہا۔ میں گل ہوں، آپ کا بیٹا۔ گل نے نظریں چراتے ہوئے کہا، نہیں، تم میرے بیٹے ہو ہی نہیں سکتے۔ جس طرح تم نے ان لوگوں کو جلایا ہے، مجھے شک ہے کہ تم انسان نہیں ہو۔ گل کے کندھے ڈھیلے پڑ چکے تھے۔
وہ سوچ رہا تھا کہ سچائی بتانے کا وقت آ گیا ہے۔ بتاؤ جلدی، کون ہو تم؟ سکینہ نے چلا کر کہا۔ میں ایک جن ہوں۔ گل کی آواز کہیں دور سے آ رہی تھی۔ میرا نام مناش ہے۔ اور پھر گل نے کوئی بات چھپائے بغیر سب کچھ بتا دیا۔ کیا کہا تم نے؟ میرے شوہر کو بھی تم اٹھا کر لے گئے تھے؟ اب تو مجھے شک ہو رہا ہے کہ میرے بیٹے گل کو بھی تم نے ہی قتل کیا ہے اور نام کسی اور کا لگا رہے ہو۔ سکینہ نے اس کی تمام بات سننے کے بعد کہا، نہیں ماں، میں نے آپ کو ماں کہا ہے۔ ایک غلطی مجھ سے انجانے میں ہوئی تھی کہ جب میں نے گل کے ابا کو اغوا کیا، میں اسی غلطی پر پچھتا رہا ہوں۔ گل کا قتل میں نے نہیں کیا۔ مناش کا لہجہ گلوگیر ہو چکا تھا۔ جو بھی ہے، تم نے میرے شوہر کو قتل کیا ہے۔ ایک مہربانی کرو، اس گھر کو چھوڑ دو، دفع ہو جاؤ ہماری نظروں کے سامنے سے۔ مناش نے اس وقت وہاں سے جانے میں ہی عافیت سمجھی۔ وہ صحن میں کھڑے انار کے درخت پر آ بیٹھا۔ آدھی رات کو اسے ایسا لگا جیسے کچھ غلط ہو رہا ہے۔ اس نے اوپر نگاہ اٹھائی تو کالی دھند سی پورے مکان کو اپنی لپیٹ میں لے رہی تھی۔ وہ اس دھند کو اچھی طرح پہچانتا تھا۔ اس نے وہاں سے اٹھنے میں دیر نہ کی۔ وہ اڑتا ہوا چھت پر پہنچا۔ اس دھند میں سے ڈراؤنی شکلوں کے جن چھت پر کود رہے تھے۔ اچانک اس دھند میں لاماش کا چہرہ نمودار ہوا۔ تو تم پر بھی ان لوگوں نے اپنا جادو کر دیا؟ مناش، مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ تمہارا بھی وقت ختم ہو چکا ہے۔ اتنا کہہ کر لاماش نے اپنا منہ کھولا تو آگ کا بڑا سا گولا مناش کی طرف لپکا، مگر مناش اپنی جگہ سے چھلانگ لگا کر منڈیر پر جا کھڑا ہوا۔ ٹھہر جائیے، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ مناش نے ہاتھ کو تنبیہ انداز میں آگے کرتے ہوئے کہا۔ لاماش کے منہ سے نکلنے والا گولا چھت میں بڑا سا سوراخ کر چکا تھا۔ اسی دھماکے سے سکینہ اور مریم کی آواز کھلی اور وہ بھی چھت پر آ گئی۔ کیا کہنا چاہتے ہو؟ جلدی بولو۔ لاماش کی آواز میں بجلیوں کی سی کڑک تھی اور دھند میں سے بلیوں کے رونے جیسی آوازیں بھی آ رہی تھی۔ آپ میرے والد ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ آپ صراط مستقیم کے راستے سے بھٹکے رہے۔ اب تک آپ لوگ جو کرتے رہے وہ جاہلیت تھی۔ اپنے ہاتھ سے تراشے ہوئے پتھر اور خود جلائی ہوئی آگ کی پوجا کرتے رہے ہیں آپ۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اندھیروں سے نکل کر روشنی کی طرف آئیں تاکہ آپ لوگ قیامت کے روز دوزخ کا ایندھن نہ بنے۔ مناش کے لہجے سے خلوص ٹپک رہا تھا۔ بکواس بند کرو۔ مناش کی بات سن کر لاماش تیز میں آ گیا۔ یہ بکواس نہیں، آپ ایک دفعہ اس مذہب میں داخل تو ہوں۔ اگر آپ کو اس میں کوئی شائبہ ہو یا کوئی بات جھوٹی لگے تو بے شک مجھے ختم کر دینا۔ اللہ کا نازل کیا کلام سننے کے بعد آپ کو علم ہو جائے گا کہ ایک سچا مسلمان۔ مناش کی بات ادھوری رہ گئی۔ یہ تم نہیں بول رہے، بلکہ ان مسلمانوں کا جادو تمہارے سر پر چڑھ کر بول رہا ہے۔ تم نے دیکھا نہیں کہ ہم نے کتنے ہی مسلمانوں کو مچھر کی طرح مسل دیا؟ ہمارے نزدیک مسلمان بہت حقیر مخلوق ہے۔ لاماش نے طنزیہ ہنستے ہوئے کہا۔ تو ٹھیک ہے، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ مسلمان کیا ہوتا ہے۔ مناش نے کہا اور منہ ہی منہ میں سورۃ الناس پڑھنی شروع کر دی۔ مریم نے بھی اسے بتایا تھا اور خود اس کا بھی اس بات پر پختہ یقین تھا کہ یہ سورہ پڑھنے سے ہر قسم کی آفات کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ لاماش نے اپنی فوج کو حملے کا حکم دیا۔ مناش نے 3 بار سورۃ الناس پڑھ کر جو اپنے اطراف میں پھونکا تو چھت پر جیسے آگ کے شعلے بھڑک اٹھے۔ جو بھی اس فوج میں سے آگے بڑھتا جل کر راکھ بن جاتا۔ سکینہ اور مریم یہ دیکھ کر سکتے میں آ گئے۔ لاماش کی فوج آہستہ آہستہ جل کر خاک ہوتی جا رہی تھی۔ منڈیر کے پاس جیسے کوئی حصار سا بن گیا تھا۔ لاماش کا ہر حربہ اس حصار کے آگے ناکام ہوتا جا رہا تھا کہ اچانک ہی لاماش نے تمام فوج کو واپس چلنے کا حکم دیا اور گھر کے آس پاس چھائی دھند دور ہوتی مغرب کی طرف غائب ہو گئی۔ مناش واپس مڑا تو سکینہ نے سوال پوچھا، کون تھے یہ لوگ اور یہ سب کیا تماشا ہے؟ یہ مسلمانوں کے دشمن ہے۔ میں نے آپ کو سب کچھ بتایا ہے۔ یہ جو جن مجھ سے بات کر رہا تھا یہ میرا والد ہے اور یہ مریم کی جان کا دشمن بنا ہوا ہے۔ مناش نے تفصیل بیان کرتے ہوئے کہا، مگر یہ مریم کے پیچھے کیوں پڑا ہوا ہے؟ کیونکہ طلعت شاہ صاحب کے بعد ان کی تعلیمات کو آگے بڑھانے کا فریضہ مریم انجام دے رہی ہے، اور جب بھی ان لوگوں کو موقع ملے گا وہ اسے ماننے سے گریز نہیں کریں گے۔ میں بھی پہلے ان جیسا تھا، مگر اللہ کی ذات کے بعد آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے ہدایت کا راستہ دکھایا۔ مناش ممنون نظروں سے سکینہ اور مریم کو دیکھ رہا تھا۔ ماں،
کیا ہم اس کو معاف نہیں کر سکتے؟ ہمارے نبی پاک کا فرمان ہے بدلہ لینے سے معاف کر دینے والا بہتر ہے۔ مریم نے پہلی دفعہ زبان کھولی۔ خود سکینہ کو بھی احساس ہو چکا تھا کہ میناش اب بدل چکا ہے۔ میں جب تک یہاں رہوں گا آپ کی خدمت کرتا رہوں گا۔ میں آپ کو ایک بیٹا اور مریم کو بھائی بن کر دکھاؤں گا۔ اگر آپ مجھے معاف کر دیں تو میں سدا آپ کا غلام بن کر رہوں گا۔ میناش نے عاجزانہ انداز میں کہا تو سکینہ نے آگے بڑھ کر اس کا ماتھا چھوما اور اسے گلے لگا لیا۔ مجھے تم کو سمجھنے میں غلط فہمی ہو گئی تھی، آج سے تم میرے بیٹے ہو۔ اتنا کہہ کر وہ تینوں نیچے اتر گئے۔ 3 دن بعد ہی سمیر کے گھر والے مریم کے گھر آ گئے۔ سمیر کے والد بہت اچھی طبیعت کے مالک تھے، مگر سمیر کی ماں ان کی الٹ تھی۔ میناش بازار سے ان کے لیے لوازمات لایا تھا، جن میں سے نسیم بیگم نے کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا۔ وہ ہر چیز کو منہ بنا بنا کر دیکھ رہی تھی۔ پھر نسیم نے خاوند کے کان میں سرگوشی کی تو انہوں نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا۔ سکینہ کچن سے نکلی اور ان کے پاس آ بیٹھی۔ میرا نام ارشاد ہے اور میرا ایک ہی اکلوتا بیٹا ہے جس کو آپ اسپتال میں دیکھ ہی چکی ہیں۔ اس کا نام سمیر ہے، ارشاد نے تحمید باندھی۔ جی میں دیکھ چکی ہوں، سکینہ نے آہستہ سے جواب دیا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کی بیٹی ہماری بیٹی بن جائے۔ آپ سمجھ تو گئی ہوں گی نا، ارشاد نے مدعا بیان کیا۔ سکینہ کے تو خوشی سے ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ اس نے ہاں کر دی کہ اچانک ہی نسیم بیگم صوفے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں آپ کو کیا سمجھا کے لائی تھی اور آپ نے کیا کر دیا؟ ذرا ان لوگوں کا اسٹیٹس تو دیکھیے، یہ تو بیٹی کو ٹھیک ٹھاک جہیز بھی نہیں دے سکیں گے۔ نسیم بیگم نے سکینہ وغیرہ کی پرواہ کیے بغیر اونچا اونچا بولنا شروع کر دیا۔ میری بات تو سنو بیگم، رشتہ داری اسٹیٹس اور دولت کی بنیاد پر نہیں ہوتی۔ اس لڑکی سے اچھی بہو ہمیں پھر نہیں ملے گی، ارشاد نے بیگم کو دھیمے لہجے میں کہا۔ اس لڑکی کو کون سے سرخاب کے پھل لگے ہوئے ہیں؟ نسیم بیگم اپنی ضد پر اڑی ہوئی تھی۔ ادھر دیکھو، ارشاد نے بیگم کی توجہ سامنے لگی طلعت شاہ کی تصویر کی طرف کرائی۔ مت بھولو کہ یہ اسی خدا کے بندے کی بیٹی ہے جس کی دعا سے تمہیں 8 سال کے بعد اولاد ہوئی تھی۔ نسیم ایک لمحے کو تو گمسم ہو گئی، مگر پھر اپنی انا پر قائم ہو گئی۔ میناش یہ سب سن رہا تھا، اچانک آگے بڑھا اور بولا، آپ کو جہیز میں جو چاہیے آپ اس کی لسٹ بنا لیں، جتنا دل کرے لسٹ کو لمبا کر لیں۔ کہیں بعد میں یہ نہ کہنا کہ ہم کچھ بھول گئے تھے، میں آپ کی ہر شرط پوری کر دوں گا۔ اوہو، کوئی ڈاکہ مارو گے کیا؟ نسیم بیگم نے ہاتھ نچائے۔ چپ کرو بیگم، ارشاد صاحب کی آواز بھی اونچی ہو گئی تھی۔ تو پھر ٹھیک ہے، 1 ماہ کے اندر میری بنائی ہوئی لسٹ کی تمام چیزیں پوری کر لینا، فہرست تمہیں کل مل جائے گی۔ میں بھی تو دیکھوں اس دڑبے میں رہنے والے لوگ ہمارے اسٹیٹس کا مقابلہ کیسے کرتے ہیں، نسیم بیگم نے زہریلے انداز میں کہا، اور دونوں میاں بیوی وہاں سے چلے گئے۔ یہ تم نے کیا کیا بیٹا؟ کیا مطلب یہ کہ تم اپنی جادوئی طاقتوں سے کسی اور کی دولت اٹھاؤ گے اور ان سے جہیز خریدو گے، مگر ہم لوگ حلال کی کمائی پر گزارا کرتے ہیں، خواہ وہ تھوڑی ہی کیوں نہ ہو۔ تو میرا بھی آپ سے وعدہ رہا کہ میں محنت کر کے 1 ماہ میں بہن کے لیے مطلوبہ جہیز بناؤں گا، جس میں ایک ایک چیز میری حلال کی کمائی گئی رقم کی ہوگی۔ میناش کا عزم اس کے چہرے سے جھلک رہا تھا۔ دوسرے دن چیزوں کی فہرست آ گئی۔ کافی بیش قیمت چیزیں تھیں، جن میں سونا ہی اتنی مالیت کا تھا کہ کوئی عام انسان اپنی عمر کا آدھا حصہ محنت مزدوری کرتا رہے تو تب بھی شاید ہی خرید سکے۔ چیزوں کی لسٹ دیکھ کر میناش کافی پریشان ہو گیا تھا۔ میناش کے لیے 2 کروڑ اکٹھا کرنا کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی، مگر مسئلہ یہ تھا کہ اسے چوری ڈکیتی یا اس طرح کا کوئی اور طریقہ استعمال نہیں کرنا تھا، بلکہ یہ رقم اس کی اپنی محنت مشقت کی ہونی چاہیے تھی۔ اسی پریشانی میں وہ ٹہلتا ہوا بہت دور نکل آیا اور تبھی اس کی نظر دیوار پر لگے ایک اشتہار پر پڑی۔ یہ اشتہار ریسلنگ کے ایک انٹرنیشنل مقابلے کا دعوت نامہ تھا۔ جیتنے والے کو چیمپئن شیلڈ اور 2.5 کروڑ نقد ملتے۔ اس نے چیمپئن شپ میں نام درج کروانے میں دیر نہ کی۔ ٹھیک 2 دن بعد وہ رنگ میں کھڑا تھا۔ وہ چاہتا تو اپنی خفیہ طاقتوں کے ذریعے بھی یہ لڑائی جیت سکتا تھا، مگر اس نے صرف اپنی جسمانی طاقت کو ہی استعمال کیا۔ تیسرے حملے میں ہی حریف چاروں شانے چت ہو گیا۔ میناش رنگ سے نکلنا چاہتا تھا کہ ریفری نے اسے کہا، اگر تم 2 پہلوانوں کے ساتھ اور لڑو
तो ये इनाम बढ़ सकता है। मिनाश ने हामी भर ली। भला जिन के आगे कोई इंसान कहाँ ठहर सकता था। और वो दोनों पहलवान भी ढेर हो गए। वापसी पर मिनाश के बैग में 4 करोड़ थे। इसने फेहरिस्त के मुताबिक चीज़ों का ऑर्डर दे दिया। मिनाश छत पर मौजूद था कि अचानक काली धुन का एक टुकड़ा इसके सामने उतरा और एक खौफनाक जिन की शक्ल इख्तियार कर गया। सरदार ने तुम्हारे लिए इनाम भेजा है। अगर इस लड़की को लेकर तुम ना पहुंचे तो तुम्हारे तीनों दोस्त जो सरदार के कब्जे में आ चुके हैं अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठेंगे। अब तुम्हें फैसला करना है, एक को बचाते हो या 3 जिंदगियों को। खौफनाक शक्ल वाले जिन ने तमस्खराना लहजे में कहा तो मिनाश की आंखें सुर्ख हो गई और कान लंबे होकर ऊपर को चढ़ गए। बहुएं पूरे माथे पर फैल गई। इसने अपना हाथ बढ़ाया तो वो लंबा होता हुआ इस जिन की गर्दन पर जा पड़ा। फिर मिनाश ने इसे ऐसा पटकना शुरू किया जैसे धोबी कपड़े को पटकता है। कुछ ही देर में इस खौफनाक जिन के हिस्से बखरे हो चुके थे। मिनाश इस वक्त काफी गुस्से में लग रहा था। वो गोल दायरे में घूमा और वहां से गायब हो गया। मिर्जा वगैरह जंगल में रास्ता ढूंढ रहे थे कि अचानक हर तरफ काली धुंध सी छा गई। इनकी आवाज पर तारीकी छाती चली गई। सबसे पहले गुल्लू को होश आया। वो तीनों एक बोसीदा से बदबूदार कमरे में बंद थे। इनके हाथ पीछे करके सतून से बांधे गए थे। आहिस्ता आहिस्ता बाकी दोनों को भी होश आ गया। ये हम कहाँ हैं? नासिर ने सामने सतून के साथ बंधे गुल्लू को मुखातिब किया। लगता है हम पकड़े गए हैं, गुल्लू ने अंदाज़ा लगाया। मतलब? नासिर ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि कमरे का दरवाज़ा खुला और खौफनाक शक्लों वाले 2 जिन अंदर दाखिल हुए। वो तीनों इनकी शक्लें देखकर कांपने लगे। इनमें से एक जिन के हाथ में एक डब्बिया थी। इसने डब्बिया खोली तो इसमें ढेर सारी सुइयाँ थी। इसने एक सुई उठाई और नासिर की तरफ बढ़ा। ठहर जाओ सरताश, इनको सुई लगाने की ज़रूरत नहीं। ये तीनों अनपढ़ हैं। ये कोई ऐसा कलाम नहीं पढ़ेंगे जिससे हमें नुकसान होगा। लामाश ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा। मैंने मिनाश को कहलवा दिया है कि अगर तुम इन तीनों की ज़िंदगी चाहते हो तो इस लड़की को हमारे पास ले आओ और जब वो आएगा तो फिर इन सब की मौत होगी। लामाश की मकरवा हंसी इन तीनों के कान फाड़ रही थी। रात हो चुकी थी। रोशनदान से आती चांद की मध्यम रोशनी में उन्होंने पहरेदार जिन का जायजा लिया। वो दूर दीवार के साथ टेक लगाए आंखें बंद किए ऊँग रहा था। गुल्लू, ओए गुल्लू, मिर्ज़ा ने गुल्लू को मुखातिब किया। क्या है? गुल्लू ने सरगोशियाना अंदाज में कहा। अगर तुम अपना जूता उतार कर मेरे हाथ ऊपर से खोलो तो हम यहाँ से निकल सकते हैं। ओहो, ये बात तो मेरे जहन में आई ही नहीं। गुल्लू ने जल्दी से जूता उतारा और फिर जैसे तैसे करके जुराबे भी उतार ली। दोनों सतून का फासला 1.5 फुट से ज़्यादा नहीं था। मिर्ज़ा घूम गया। इसके हाथ अब गुल्लू के सामने थे जो रस्सी से बंधे हुए थे। गुल्लू ने अपने जिस्म को जोर लगाकर दोनों पाँव सामने सतून के साथ जमाए और पैर की उंगलियां और अंगूठे से रस्सी की गांठ खोलना शुरू कर दी। पहरेदार जिन अपनी जगह से उठकर इसके पास खड़ा था और इसे कहरबार नज़रों से घूर रहा था। थोड़ी ही देर में तीनों जंजीरों में बंधे उल्टे लटक रहे थे। खजूर से गिरे और आसमान में अटके। अब तो खुदा ही हमें इन भूतों से बचा सकता है, मिर्ज़ा ने बेबसी से कहा। नासिर कुछ कहने वाला था कि एक धमाके से दरवाज़ा खुला और मिनाश वहाँ दाखिल हुआ। इसने तीनों को खोला और कमरे से निकलना चाहता था कि लमाश वहाँ दाखिल हुआ। तो तुमने हमारी पेशकश कबूल नहीं की? कोई बात नहीं, वह लड़की भी यहीं आ रही है। इन दोनों माँ बेटी को मैंने उठवा लिया है। इंतज़ार करो, तुम्हारी मौत इकट्ठी होगी। लमाश ने दांत पीसते हुए कहा। मैं आपसे कहता हूँ कि आप ये वाहियात छोड़कर हकीकत की तरफ लौट आए। हकीकत यह है कि ज़मीन व आसमान और हर जानदार और बेजान का मालिक वो रब्बुल आलमीन है। मेरी बात माने और शिरक छोड़ दें। ऐसा ना हो कि बाद में आपको पछताना पड़े। मिनाश ने बाप को खबरदार किया। बकवास बंद करो, लामाश ने चीख कर कहा। इसी वक्त दरवाज़ा खुला और 2 जिन मरियम और सकीना को उठाए अंदर दाखिल हुए। सबके जिस्मों पर नशासत मल दो और मुंह में सुइयां पयस कर दो ताकि ये कोई जादू वगैरह ना कर सके, लामाश ने कहा और मिनाश की तरफ थूक दिया। इसकी मुंह से उल्टी सी निकली और मिनाश के सारे कपड़े गंदे हो गए, जबकि मरियम और सकीना के जिस्मों को बेहोशी में ही पलीत कर दिया गया और मुंह में सुइयां लगा दी। लामाश ने मिनाश की तरफ फूंक मारी
تو میناش کے گرد فولادی چبوترا سا بن گیا جس میں وہ گردن تک جگڑا ہوا تھا۔ مریم اور سکینہ کو بھی ہوش آ گیا تھا۔ وہ اپنے آپ کو وہاں دیکھ کر حیران ہو رہی تھی۔ میناش پر نظر پڑتے ہی مریم نے کچھ کہنا چاہا مگر زبان میں لگی سوئی کی وجہ سے کچھ کہہ نہ سکی۔ میناش نے اپنے آپ کو آزاد کرنے کی بہت کوشش کی مگر وہ چاروں طرف سے جھگڑا ہوا تھا۔ لماش خنجر ہاتھ میں پکڑے مریم کی طرف بڑھا، خنجر کی نوک اس کے پیٹ پر رکھی اور ہلکے سے دباؤ کے ساتھ پھیرتا ہوا نیچے لایا تو مریم کی چیخ کے ساتھ خون کی باریک لکیر نیچے کی طرف آنے لگی۔ مریم کے منہ سے بھی خون جاری ہو گیا تھا۔ لاماش نے اپنی لمبی کھردری زبان باہر نکالی۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کا خون چاٹتا کہ اسی وقت ایک نورانی سا حوالہ مریم اور لاماش کے درمیان آ کھڑا ہوا۔ لاماش کو ایک جھٹکا لگا تو وہ دیوار سے جا لگا۔ جھٹکا اتنا زبردست تھا کہ دیوار میں دراڑیں پڑ گئیں۔ مریم اور سکینہ کے پاؤں اور وجود کو زنجیریں آزاد کر چکی تھیں۔ وہ روشنی کا حوالہ آہستہ آہستہ ایک شکل اختیار کر گیا۔ ابو آپ؟ شاہ صاحب آپ؟ دونوں ماں بیٹی کے منہ سے ایک ساتھ نکلا۔ طلعت شاہ نے گلو اور میناش وغیرہ کو آزاد کیا۔ لاماش دیوار میں لگ کر ابھی تک اٹھا نہیں تھا۔ وہ بے سود تھا اور اس کے چیلوں کی اتنی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ آگے بڑھ کر ان کو روکے۔ شاہ صاحب نے سب کو باہر نکلنے کا حکم دیا تو وہ کمرے سے نکلے۔ یہ بے انتہا رقبے پر پھیلے کھنڈر تھے۔ کھنڈروں سے نکل کر وہ سب ایک بڑے میدان میں پہنچ چکے تھے۔ اس میدان سے بہت دور گھنا جنگل تھا۔ انہیں صرف وہ میدان پار کرنا تھا، پھر وہ لاماش کی پہنچ سے بہت دور ہوتے۔ ابھی وہ تھوڑی دور ہی گئے تھے کہ کالی دھن نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا۔ شاہ صاحب نے اپنا لبادہ ہٹایا تو اندر پیٹی بند کے ساتھ 6 تلواریں تھیں۔ انہوں نے مریم سمیت سب کو ایک ایک تلوار دی اور خود بھی ایک پکڑ لی۔ کالی دھن جنوں کی صورت اختیار کر گئی۔ وہ چاروں طرف سے گھیرے جا چکے تھے۔ بے شمار فوج ان کے گرد گھیرا ڈال چکی تھی۔ شاہ صاحب کے علاوہ سب ہی خوفزدہ تھے۔ جب میں کہوں تو حملہ کر دینا، طلعت شاہ نے سب کو مخاطب کیا۔ مگر شاہ جی، یہ جن اتنی تعداد میں ہے، کیا ہم مقابلہ کر سکیں گے؟ جبکہ پلیت جسموں کے ساتھ ہم ان پر کلام پڑھ کر بھی نہیں پھونک سکتے۔ آپ مریم اور اماں کو لے کر نکل جائیں، میں اور میرے دوست ان کو روکتے ہیں۔ میناش نے گھبرائے ہوئے انداز میں کہا۔ حملہ کرو۔ شاہ صاحب کا عزم اور ان کے لفظوں سے پھوٹتی ایمان کی مضبوطی نے سب میں نئی روح پھونک دی۔ پھر جب تلواریں چلی تو واقعی کافر جن گاجر مولی کی طرح کٹتے چلے گئے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی غیبی طاقت ہے جو ان کے ساتھ ہے، کیونکہ کافر جن چیخو پکار کرتے ہوئے قتل ہو رہے تھے۔ کئی جن بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے مگر واپس جانے والا ہر جن آسمان سے آنے والے انگارے کا نشانہ بن جاتا۔ دوپہر سے شام تک لاماش کی ساری فوج اس کی بیوی سمیت اپنے انجام کو پہنچ چکی تھی۔ پھر وہ سب گھر آ گئے۔ مریم نے بتایا کہ عظمت بیگ کو اس کے بیٹے کے قتل کی خبر ملی تو وہ یہاں پر آیا تھا۔ اس نے سکینہ اور مریم کو اٹھایا اور جیسے ہی گھر سے باہر نکلا، کالی دھند نے ان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ عظمت بیگ اور اس کے کارندوں کو مار کر وہ دونوں ماں بیٹی کو ان کھنڈروں میں لے آئے تھے۔ میناش کے ریسلنگ میں جیتے روپوں کی ضرورت ہی نہیں پڑی تھی، کیونکہ شاہ صاحب نے مکان میں بنے ایک تہہ خانے کی نشاندہی کی جہاں وہ اپنی جمع پونجی رکھتے تھے۔ انہوں نے وہ رقم ایک درسگاہ کے لیے رکھی تھی، مگر بیٹی کا فرض ادا کرنے سے بڑا کام اور کیا ہو سکتا ہے۔ انہوں نے تمام رقم میناش کے حوالے کر دی اور خود اپنے اصل مقام کی طرف پرواز کر گئے۔ مریم کی شادی بڑی دھوم دھام سے ہوئی۔ میناش نے اس کی ساس کو اکیلے میں اپنا اصلی روپ دکھایا اور کہا کہ اگر میری بہن کو کوئی تکلیف دی تو تمہاری خیر نہیں۔ مریم کی والدہ فوت ہو چکی تھی۔ مریم کافی بوڑھی اور نواسے نواسیوں والی ہو گئی ہے، جبکہ گل محمد اب ایک مدرسے میں تعلیم دے رہا ہے۔ میناش نے اپنا نام گل محمد رکھ لیا تھا۔ اب وہ لوگوں کے دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور کر رہا تھا۔ وہ اپنے ہر طالب علم کو یہی درس دیتا تھا کہ مسلمان کا کسی مسلک سے تعلق نہیں ہوتا، نہ وہ شیعہ ہوتا ہے، نہ سنی، نہ وہابی، نہ بریلوی، نہ دیوبندی، نہ اہل حدیث، بلکہ وہ صرف ایک مسلمان ہوتا ہے۔ فرقہ واریت میں پڑھنے کی بجائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو اپنے لیے اسوہ حسنہ بناؤ اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔
اللہ تعالیٰ ہمیں بھی مناج کی طرح ہدایت کے رستے پر چلائے اور فرقہ واریت کے بجائے ایک سچا مسلمان بنائے۔ اسی دعا کے ساتھ کسی اور کہانی کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔